वन टू वन स्कूप में अब्दुल वहाब फारिक साहब, आपका स्वागत है, वेलकम है। सर वहाब साहब, मैं पहले ये सवाल कर रहा हूँ कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मेंबर होने की हैसियत से आज देश के कई नौजवान, बेगुनाह नौजवान जो जेलों में बंद हैं, इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं? और मीडिया जिस तरीके से माइनॉरिटीज़ के लोगों को टारगेट बनाकर ये काम कर रहे हैं, तो उसके बारे में आपका क्या कहना है? हमारा इसमें ये ख्याल है कि दो बातें अलग अलग हैं। एक तो ये है कि कोई अगर खुद से मुजरिम है, वो चाहे वो किसी भी जाति का, किसी भी समाज का आदमी हो, तो किसी मुजरिम के लिए तो हम उसके लिए तो उसकी कोई पुष्पनाई या उसके लिए हम कुछ करने वाले नहीं हैं। लेकिन ये बात ज़रूर है कि हमने खुद देखा है कि सैकड़ों नौजवानों को इस तरीके से जेलों में बंद कर दिया जाता है। पिछले दिनों अभी हमारा बोर्ड का एक इजलास था उज्जैन के अंदर में। उज्जैन में खुद हमने जेल के अंदर में देखा, वहाँ पर हमने पूरी तहकीक की उसकी, तो जेल के अंदर में यकीनन वो नौजवान बंद थे और बरसों से बंद है, वो बरसों से जेलों में बंद है। उनका कोई जुर्म अभी तक के हुकूमत साबित नहीं की है, पुलिस वालों ने कोई जुर्म उनका साबित नहीं किया गया, हमको मिलने भी नहीं दिया गया उन लोगों से। लेकिन हाँ, हम लोगों की उन जेलर की ये भी तारीफ करेंगे कि वहाँ पर उन बच्चों को जुमा की नमाज के लिए बाकायदा वहाँ से एक इमाम जाते हैं और जुमे की नमाज वगैरह होती है। सवाल ये पैदा होता है भाई कि बहुत सारे आपने भी देखे होंगे, न्यूज़पेपर में भी पढ़े होंगे और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से भी ये खबर आती है कि कोर्ट ने फला बच्चे को बेगुनाह छोड़ दिया। आज किसी बच्चे को आप बेगुनाह छोड़ देते हैं, उसको 10 साल के बाद में, 10 साल के बाद में आपने उसको बेगुनाह छोड़ दो दिया, उसकी जो बेइज्जती हो जाती है समाज के अंदर में, वो मुंह दिखाने के काबिल नहीं बचता। वो अपने उस उम्र के अंदर में कि जिसमें समझो उसकी कमाने की, खाने की, अपना कैरियर बनाने की उम्र होती है, आपने उसको बंद कर दिया। अब इसके पीछे इसको कंपनसेट कौन करेगा? जिन लोगों को बारे में कोर्ट का यह निर्णय हो जाता है कि भाई ये बच्चा बेगुनाह है, उसको हुकूमत ने एक बड़ा कंपनसेट करना चाहिए। और मैं खुद अपनी तरफ से ये बात कहूँगा कि उसको आज के दौर के हिसाब से कम एक एक बच्चे को 25 लाख रुपए गवर्नमेंट की तरफ से कंपनसेट होना चाहिए, जिसके बारे में हमारा कोर्ट खुद कहता है कि ये बेगुनाह है। वरना इस मुल्क के अंदर में हमको न्याय कैसे मिलेगा? ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इस देश में किस तरह पर काम करता है? ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का सबसे बड़ा काम इस वक्त जो कर रही है बोर्ड, वैसे तो बोर्ड के बेशुमार काम है, आप लोग भी उससे जानते हैं, हुकूमत खुद जानती है, हमारा मीडिया जानता है, पुलिस डिपार्टमेंट जानता है, CID लोग जानते हैं। बोर्ड इस वक्त सबसे बड़ा काम कर रहा है कि इंसानों को इंसानों से जोड़ना, ये बोर्ड का सबसे बड़ा और अहम काम है। हम समझो कि पूरे मुल्क के अंदर में दौरा करते हैं, दूसरे समाज वालों को, दूसरे जाति वाले लोगों से हम मिलते हैं, उनके साथ में हम बड़े बड़े प्रोग्राम करते हैं। और बोर्ड पयाम इंसानियत के नाम पर पूरे मुल्क में प्रोग्राम किया करता है। बोर्ड ने नागपुर शहर में भी प्रोग्राम किया था, यहाँ मुस्लिम लाइब्रेरी में, और यहाँ पर बरादरान वतन को बड़ी तादाद में बुलाया गया था। इस तरीके से बोर्ड पूरे मुल्क में सभी को दावत देता है। हम हुकूमत के नुमाइंदों को भी दावत देते हैं। इंसानों को इंसानों से जोड़ने का काम ये बहुत अहम तरीन काम है। इसके अलावा बोर्ड जो है मुसलमानों के बीच में एक काम करता है कि तुम इस्लाम को समझो, तफहीम शरीयत के नाम से कि इस्लाम क्या है, उसको वो बोर्ड समझाने की कोशिश करता है। जी, आप सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और साथ में आप एक बिजनेसमैन भी हैं। आप काफ़ी अच्छा बिजनेस है आपका, इस बिजनेस के बारे में आप हमें कुछ थोड़ी बहुत मालूमात दें तो मुनासिब। हाँ, यकीनन मैं एक बिजनेसमैन हूँ और बहैसियत मुस्लिम के, जैसे कि कुरान ने बात कही कि तिजारतन लन तबूर, कुरान ने फरमाया, इस हैसियत से हर इंसान को जो भी है, मैं अपने इस मुल्क के लोगों को भी कहता हूँ कि भाई आप लोग कारोबार के अंदर बिजनेस में आप आगे बढ़िए। मैंने अपना जो करियर शुरू किया तो मैं 1971 से मैं बिजनेस में हूँ। आज मुझे 42 साल हो गए हैं। पिछले 42 ईयर से मैं बिजनेस में हूँ। इस वक्त मेरे बच्चे भी मेरे कारोबार में आ गए हैं। मैंने बहुत छोटे स्केल पर अपना काम को शुरू किया था और आज मैं संसार के मालिक की कृपा से, उसकी मेहरबानी से आज मैं बड़े पैमाने पर इस मुल्क में इंपोर्ट का भी काम करता हूँ। लकड़े के फील्ड में? जी हाँ, मैं लकड़े के फील्ड में काम करता हूँ। हमारे यहाँ पर मैं पर्यावरण की दृष्टि से गवर्नमेंट ने OGL में रखा हुआ है, ओपन जनरल लाइसेंस में।
कोई भी भारतीय नागरिक कितना भी माल बाहर से टिम्बर इंपोर्ट कर सकता है और इस मुल्क की ज़रूरत को पूरा कर सकता है। इस लिहाज से मैं बड़े पैमाने पे इंपोर्ट भी करता हूँ और न खुद बल्कि मेरी सॉमिल भी है, मैं माल भी काटता हूँ और एज इट इज़ माल भी मैं लोगों को बेचता हूँ ताकि लोगों की ज़रूरत पूरी हो सके। ये बात है। आप ऑल इंडिया मेंबर जमात के एग्जीक्यूटिव बॉडी के मेंबर हैं। जमात के बारे में बताएं कि वो इस देश में सोशल वर्क किस तरीके का करती है, आप उसके ऊपर में कुछ रोशनी डालें। जी, ऑल इंडिया मेंबर जमात का जो काम है, इसमें ये लोग गरीबों को मदद करते हैं, स्टूडेंट्स को मदद करते हैं जो तालिब इल्म फीस नहीं दे सकते, जिनके पास में पैसा नहीं होता, जो डॉक्टर इंजीनियर बनना चाहते हैं, जो बड़े काम करना चाहते अपनी ज़िंदगी में वो आगे बढ़ना चाहते हैं लेकिन पैसा नहीं होने की वजह से जो गरीब तबका है, जो बच्चे पढ़ नहीं पाते, उनको असल में क्या है कि इस वक्त जो है ना तालीम और इल्म बहुत बड़ा मसला है। जब तक के समझो मुसलमानों से जहालत दूर नहीं होगी तो हम इस मुल्क की तरक्की में हम रुकावट बनेंगे। हमारा वजूद जो है, हमको अगर इल्म होगा तो हम इस मुल्क के लिए भी हम बड़े सिपाही बन सकते हैं। तो मेमन जमात ये भी काम करती है, इज्तिमाई निगाह का काम करती है और ऐसे बीमारों को इलाज के लिए पैसे देती हैं जो कैंसर और इस किस्म के जो घातक मर्ज है जो इंसान की जानलेवा साबित हो सकते हैं, ऐसे गरीब लोगों के लिए वो मदद करते हैं। और उसमें जो पैसे वाला तबका होता है उन लोगों से, पैसे वाले तबकों से पैसा लेता है मेमन जमात और उन गरीब लोगों को देता है जो उसके ज़रूरतमंद है। आप मजलिस तालीमुल कुरान के अमीर होने की हैसियत से मजलिस तालीमुल कुरान के बारे में हमें बताएंगे। जी, मजलिस तालीमुल कुरान, इसका वजूद आज इसको कायम होने के लिए 61 साल हो गए हैं। हज़रत मौलाना अब्दुल करीम पारिक साहब रहमतुल्लाह अलैह, ये नागपुर नहीं और इंडिया नहीं बल्कि एक आलमगीर शख्सियत हैं जो समझो कि दुनिया उनको जानती है, पूरी दुनिया में वो जाने जाते हैं। अब तो चूँकि समझो कि उनकी डेथ हो गई और इस वक्त वो हमारे बीच में दुनिया में नहीं है। जब तक के पारिक साहब रहमतुल्लाह अलैह रहे तो उन्होंने ही मजलिस तालीमुल कुरान के काम को संभाला और दर्स कुरान के नाम से, लुग़तुल कुरान के नाम से और जो संसार के मालिक का जो पैगाम था इंसानियत के नाम पर, तो वो उस पैगाम को इंसानों तक के पहुँचाने का उन्होंने काम किया। न सिर्फ मुसलमानों में बल्कि बिरादरान वतन में और मुल्क में भी और गैर मुल्कों में भी जाकर के उन्होंने अमेरिका और इंग्लैंड कहाँ जाकर के उन्होंने काम किया और 55 साल तक के मजलिस तालीमुल कुरान का उन्होंने काम संभाला। अभी गुज़िश्ता 6 साल से मैं उस काम को, उनके बाद में मैं उनकी जिम्मेदारी को मैं देख रहा हूँ और हमारे साथ में एक पूरी टीम है। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं इस बात पर कि हमारी पूरी टीम काम करती है और इसमें हमारा जो बेसिक जो तालीम है वो कुरान मजीद की तालीम होती है। जो वो लोग जो समझो कि तिलावत करना ही नहीं जानते उनको नाज़रे से कुरान पढ़ाना, जो लोग तिलावत करना जानते हैं उनको तर्जुमा कुरान पर डालते हैं, जिनको तर्जुमा कुरान पढ़ना आ जाता है उनको हम लुग़तुल कुरान से कि वो खुद कुरान मजीद में क्या है उसको सीख सकें और उसको समझ सकें, उनको वो समझ आ सके, इस पर हम कोशिश करते हैं। और फिर एक काम होता है दर्स कुरान के नाम पर। दर्स कुरान से ये है कि भाई लोगों को अमली तौर पर हम उसको डालना चाहते हैं कि भाई कुरान मजीद में जो ये अल्लाह का हुक्म है इस पर अमल करने की ज़रूरत है। ये काम हम करते हैं। आजकल मुसलमानों के अंदर में जो सबसे बड़ा मसला ये है कि विरासत में वो लोग हक़ अदा नहीं कर रहे हैं, तो उसके अंदर में क्या रहनुमाई करेंगे? कुरान हदीस की बुनियाद पर क्या है उनके लिए रहनुमाई? लोग क्या करते हैं ये एक अलग विषय है और कुरान मजीद में और हदीस शरीफ में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात इरशाद फरमाई है, ये दोनों में एक बहुत बड़ा तफावत और फ़र्क पड़ गया है। हमारे यहाँ पर में क्या होता है कि दीन इस्लाम जो है वो किताब में है लेकिन अमली शक्ल में मौजूद नहीं है। आज हम बड़े बड़े घरों में, दीनदार तबके में, दीनदार घरानों में इस बात को देख रहे हैं। असल में क्या है कि ये हुक्म जो आपने जो बात कही है ये सिर्फ और सिर्फ इसका ताल्लुक़ मुसलमानों से है, बिरादरान वतन से, गैर मुस्लिमों से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसलिए मैं आपसे कहता हूँ कि जहाँ पर मैं सूरह निसा 4 नंबर की सूरत शरीफा और इसके दूसरे रुकू के अंदर में अल्लाह ताला ने विरासत के अहकाम को जारी किया है। अब जो विरासत का उसमें पूरा हुक्म जो जहाँ मौजूद है वहाँ अल्लाह ताला ने जो बात इरशाद फरमाई है कि वमन यअसिल्लाह व रसूलहु व यतअद्दा हुदूदहु युदखिलहु नारन खालिदन फीहा व लहु अज़ाबुन मुहीन
کہ جو کوئی نافرمانی کرتا رہے گا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اور ان دونوں کی مقرر کردہ حدود کو توڑ ڈالے گا، ہم اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم رسید کر دیں گے اور یہ اس کے لیے ذلیل کر دینے والا عذاب ہوگا۔ اس آیت کو سمجھنے کے لیے مجھے برسوں لگ گئے کہ پورے قرآن مجید کے اندر میں خلود جہنم اور ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہنے کی بات اہل ایمان سے قرآن مجید نے نہیں کہی۔ قرآن مجید نے وہ لوگ جو منافق ہیں، وہ لوگ جو کافر ہیں، وہ لوگ جو متکبر ہیں، ان لوگوں کے لیے قرآن مجید نے خلود جہنم کی بات کہی ہے۔ یہ ایک اکیلی آیت قرآن مجید کے اندر میں ہے کہ اس کا خطاب جو ہے، اس کو خطاب کیا گیا مسلمانوں سے اور اس کو ڈال دیا گیا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں۔ بڑی سوچنے والی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کیا ناراضگی ہوئی۔ اصل میں ہمارے پاس میں یہ ہے کہ ہم نے کارپوریشن کے ریکارڈ میں لکھا لیا اپنا نام مسلمانوں میں اور ہم اپنے آپ کو مسلمان سمجھ رہے ہیں۔ یہاں پر میں یہ بات فرمائی گئی کہ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، کہ جس کسی نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کر ڈالی، یہ بات خود بتاتی ہے کہ اللہ کے نزدیک وہ مسلمان ہے ہی نہیں، اور جب وہ اللہ کے نزدیک مسلمان ہے ہی نہیں تو اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم ملنے والی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں پریکٹیکلی، میں خود ناگپور میں رہنے والا آدمی ہوں، میں نے خود دیکھا کہ میں نے قریب سے اپنی پوری اتنی بڑی زندگی میں آج میں ایک عمر کو پہنچ گیا ہوں، تو چند لوگوں کے سوا جن کو میں اپنی انگلیوں میں گن سکتا ہوں کہ میں مطلب اس بات کا گواہ ہوں خود، کہ چند لوگوں کے علاوہ باقی کوئی لوگ وراثت میں صحیح طریقے سے حساب نہیں کرتے ہیں، اور یہ ظلم ہوتا ہے صرف بیٹیوں پر اور بہنوں پر، جس کے ہاتھ میں جو لگتا ہے وہ لے کر کے بیٹھ جاتا ہے۔ اور اس میں ہمارے علماء بھی جو ہے اس کو صحیح طریقے سے، جیسا انہوں نے جس طریقے سے اس کو ہینڈل کرنا چاہیے تھا، جمعے کی تقریروں میں یہ اس طریقے سے کہ عوام کے اندر میں یہ بات آئے۔ بہت سارے لوگوں کے اندر تو یہ اویئرنیس ہی نہیں ہے کہ بھئی بیٹیوں کا حق بھی ہوتا ہے۔ نہیں، وہ ایکسپلین نہیں کر رہے ہیں۔ ہاں، نہیں کر رہے نا جی۔ اچھا، کیوں کریں گے وہ؟ اصل میں کیسا ہے کہ وہ ایک سمجھو کہ ایک سیمت دائرے میں کام کرتے ہیں اس کے، اور یہ ایک ایسا ٹاپک اور ایسا سبجیکٹ ہے کہ آدمی ایمان سے باہر ہو جاتا ہے۔ تم کسی کو سمجھو آج تک کے اپنے زندگی کے اندر میں تم نے کسی کو ایمان کی دعوت تو دے نہیں سکے۔ جو اہل ایمان ہیں تم نے ان کو یہ چیز نہ بتا کر کے ان کو تم نے غیر مسلموں کے زمرے میں ڈال دیا، اور یہ بڑا بھیانک جرم ہے۔ للذکر مثل حظ الانثیین، قرآن نے فرمایا، یہ آیت خود بتاتی ہے کہ بیٹیوں کا حصہ تو ایسا ہے، اللہ تعالیٰ نے للذکر مثل حظ الانثیین بیان فرما کر یہ بات فرما دی کہ بیٹے کو حصہ ملے گا 2 بیٹیوں کے برابر۔ یہ آیت خود بتاتی ہے کہ بھی پہلے بیٹیوں کو ملے گا تو بیٹے کا حصہ طے ہوگا، بیٹیوں کو ملا ہی نہیں تو بیٹے کا حصہ بھی طے نہیں ہوتا۔ اس کو دینا جو ہے وہ فرض عین ہے، اور اگر جو کوئی اس میں خیانت کرتا ہے یا اس کی جو وہ کرتا ہے تو اس کے لیے تو آخرت میں عذاب تیار ہے، اور وہ ذلیل کر دینے والا عذاب اس کو ملنے والا ہے۔ آج کل کے جیسے حالات ہیں، جیسے آج اتراکھنڈ کے اندر میں جو حالات پیدا ہیں اس کے بارے میں تو میں یہ کہوں گا کہ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، قرآن نے کہا کہ زمین میں فساد پھوٹ پڑا، زمین میں بھی اور سمندروں میں، اور یہ فساد اس لیے پھوٹ پڑا، یہ انسانوں کی اپنی کمائی ہے۔ انسانوں نے کیا کیا کہ اس میں سبھی لوگ مجرم ہیں میرے حساب سے، کہ اس ملک کے اندر میں ہمارے یہاں پر میں خود بھی ہوں اس میں، کہ مسلمان لوگ بھی یہاں اس ملک میں رہتے ہیں، انہوں نے قرآن مجید کی اس دعوت کو برادران وطن کے سامنے نہیں پیش کیا، جس کو قرآن نے فرمایا کہ وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاةً وَلَا نُشُورًا، کہ ان لوگوں نے بہت سارے ایسے معبودان باطل کو پکڑ رکھا ہے، ان کو انہوں نے اپنا معبود بنا لیا ہے کہ جو کوئی بھی چیز پیدا نہیں کر سکتے، بلکہ وہ خود انسانوں کے ہاتھ کے پیدا کیے ہوئے ہیں، اور ان کو کسی کو نفع اور نقصان دینے کا کوئی اختیار ہی نہیں ہے، بلکہ قرآن نے تو یہ بات کہی کہ وہ اپنی ذات کو بھی خود کوئی نفع اور نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ آج دنیا اس کا تماشا دیکھ رہی ہے، آج دیکھ لیجیے پوری دنیا دیکھ رہی ہے اس بات کو کہ
جو چیز ہم نے پیش نہیں کی، اس میں میں برادران وطن کو مجرم نہیں کہتا، بلکہ میں مسلمانوں کو کہتا ہوں کہ بھی تم نے اس چیز کو پیش نہیں کیا جو چیز بتانے والی تھی. تم نے جو اسلام تمہارے پاس میں تھا، جو دو خداؤں کے تصور کو برداشت نہیں کرتا، اور یہ چیز عین پریکٹیکل ہے پوری دنیا انسانیت کے اندر میں، کہ تمہارے ملک کا 2 پرائم منسٹر نہیں ہوتا، تمہارے ایک کالج کا 2 پروفیسر نہیں رہ سکتا، تمہارے ایک ملک کے 2 راجا نہیں ہوتے. تو یہ معبودان باطل کی اتنی بڑی جو لمبی جھڑی جو لگ گئی ہے، یہ کس بات کی لگی؟ اس بات کے لیے اصل میں دیکھا جائے تو سب سے پہلے ہماری غلطی اس میں کیا ہوئی کہ مسلمانوں نے خود نے 360 بت رکھ دیے تھے بیت اللہ میں. یعنی ہم نے قرآن مجید کا پیغام اس دیش میں جو حق ادا کرنا چاہیے وہ نہیں کیا. اور جو نہیں کرنے کی بنیاد پر آج جو اتراکھنڈ میں ہم دیکھ رہے ہیں، مسلمانوں نے اگر اس کام کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیا آج بھی، تو آنے والے کل میں وہ یہ نہ سمجھے کہ آج برادران وطن کو تکلیف پہنچ گئی، ہم چھوٹ جائیں گے. یہی قہر اور یہی جباریت جو ہے، اس کا نمونہ مسلمان خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے اگر وہ خود اس میں سدھرنے کی کوشش نہیں کریں گے. اور آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ آج کل کے نوجوان جو بے روی کا شکار ہے، اس کے بارے میں آپ تھوڑا سا. اس کے بارے میں یہ ہے کہ اس وقت دنیا کے اندر میں جو کچھ پاتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایزی منی کانسیپٹ آ گیا ہے. ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ مجھے کم وقت میں زیادہ پیسہ مل جائے، اور اس پیسے سے میں عیاشی کروں اور میں بے حیائی کروں. بے حیائی کا جہاں تک کہ معاملہ ہے، آج دیکھیے کہ موبائل ہے، انٹرنیٹ ہے، ٹی وی ہے، اور دوسرے جتنے بھی ذریعے ہیں، آپ دیکھیے کہ اس سے بے حیائی خوب پنپ رہی ہے اور ہر سیکنڈ ہر جگہ پہ اویلیبل ہے. اور اس کا آپ تماشا دیکھنا ہے آپ کو، تو آپ دیکھیے کہ آپ کسی ٹی وی چینل کو جو صرف اور صرف نیوز کا چینل ہوتا ہے، نیوز کے لیے آپ نے چینل چالو کیا، کوئی ایڈورٹائزمنٹ آئے گی اور اس میں لڑکی کو، اس کو بلکہ ہماری بیٹی کہنا چاہیے کہ ہماری بیٹی کو بے لباس کر دیا جاتا ہے، اور وہاں پر میں جو مرد ہوتا ہے وہ پورے کپڑے پہن کے رہتا ہے. یہ اس بے حیائی نے ہمارے نوجوانوں کو، ہمارے بچوں کو بگاڑ دیا. اور جو ایزی منی کانسیپٹ آیا اس سے کیا ہوا کہ نا، انہوں نے ایسی چیزوں کا استعمال اور ایسی چیزوں کو خریدنا شروع کیا کہ جس سے یہ بے حیائی بڑھتے جا رہی ہے. اور جب بے حیائی اور ننگا پن جب بڑھ رہا ہے تو اس کی وجہ سے سمجھے سماج کے اندر میں بگاڑ آ رہا ہے. اور اس بگاڑ کی حد یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات ارشاد فرمائی ہے کہ آخر زمانے میں ایسا ہوگا کہ اس بے حیائی کی وجہ سے ایسا دور آئے گا کہ بھائی اپنی بہن سے بدکاری کرے گا. اگر سمجھو کہ اس دور کے اندر میں ہم نے اس بات کو نہیں چھوڑا، دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے، یہ پوری ہونے والی ہے، لیکن ہم کو اس بات کی کوشش ضرور کرنی چاہیے کہ ہم اور آپ اس میں شامل نہ ہوں. اس بات کی کوشش کرنا چاہیے. اور تم اپنے بچوں کو کسی چیز سے بچا نہیں سکتے جب تک کہ ان کے دلوں میں اللہ کا خوف تم نے پیدا نہیں کیا. ابھی رمضان آنے والے ہیں، رمضان میں کوئی ہمارا چھوٹا 7 سال کا بچہ بھی اگر روزہ رکھتا ہے تو وہ ایک قطرہ پانی نہیں پیتا. کون سی چیز اس کو روکتی ہے؟ اس کو صرف اللہ کا خوف روکتا ہے، اور اس خوف کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے. بلکہ آپ سمجھو آپ کوئی دوسری چیز سے آپ بچوں کو روک بھی نہیں پائیں گے. جی عبدالوہاب فارغ صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ہمارے اسٹوڈیو میں آئے، مزدور اسکول کے ساتھ میں بات چیت کی. اب آپ کا بہت بہت شکریہ اور دھنیہ واد ادا کرتے ہیں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارے اسکول کے دیا. آئندہ اور ایک نئی شخصیت کے ساتھ ملیں گے. مزدور اسکول.